अस्सलाम वालेकुम। आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है चैनल व्यूज़ एंड रिव्यूज़ पर। नाजरीन, पिछली वीडियो में मैंने ये क्लेरिफाई किया था कि मेरा यूट्यूब पर आने का बुनियादी मकसद यही था कि अपनी सोसाइटी की बेहतरी के लिए कुछ ना कुछ काम कर सकूं यूट्यूब पर। लेकिन चूंकि आप सब इस चीज़ से बाखूबी जानते हैं कि आजकल दौर 5th जनरेशन वार के हवाले से चल रहा है। आपका दुश्मन अब मिज़ाइलों से, जहाज़ों से, टैंकों से हमलावर नहीं होता, बल्कि प्रोपेगेंडा झूठ बनाकर आपके मुल्क में इंतशार फैलाने की कोशिश करता है। और यही मैंने कहा था कि हिंदुस्तान के एक इंटरनेशनल भिखारी, एक दहशतगर्दाना सोच रखने वाले मेजर गोरवारिया अक्सर वीडियोस बनाते रहते हैं, तो मैंने आप लोगों को कहा था कि मैं इसको साथ साथ जवाब देता रहूँगा। मेजर गोरवारिया को जवाब देने से पहले मैं अफ़गानिस्तान के वाइस प्रेसिडेंट अमरुल्लाह साले को डिस्कस करूँगा। ईद की नमाज हो रही थी जिसमें अफ़गान प्रेसिडेंट अशरफ गनी साहब भी थे और अमरुल्लाह साले साहब भी थे। बहुत सारे वहाँ पे नमाज अदा कर रहे थे। इस दौरान राकेट दागे गए। राकेट की आवाज़ सुनते ही अफ़गानिस्तान के वाइस प्रेसिडेंट जनाब अमरुल्लाह साले, जो कि एक चीता बनने की हमेशा कोशिश करते हैं, आवाज़ सुनते ही लड़खड़ा गए और उनकी ये वीडियो पूरी दुनिया में फैल गई। जैसी ये वीडियो पूरी दुनिया में फैली, जग हसाई उनकी हुई, तो उनको शदीद मायूसी और गुस्सा आया और गुस्से की आड़ में उन्होंने पाकिस्तान के जनरल नियाज़ी साहब की 1971 वाली तस्वीर शेयर कर दी और ये लिख दिया कि हमारे यहाँ ऐसी हिस्ट्री नहीं है, हम बड़े बहादुर लोग हैं, हम इस तरह हिस्ट्री, हमारी हिस्ट्री में ऐसी तस्वीर मौजूद नहीं है। लेकिन कुदरत को मंजूर कुछ और था और ये तस्वीर हिंदुस्तान ने बहुत मीडिया पे फैलाई और बहुत प्रोपेगेंडे भी किए, बड़े मजाक भी उसका उड़ाया कि वह पाकिस्तान की ये तस्वीर शेयर हुई। जैसा कि मैंने कहा कि ये लोग 1971 करते करते खुद 1971 हो गए। वो कैसे हुए कि उसके ठीक 3-4 दिन बाद अफ़गानिस्तान की जो आर्मी थी वो तालिबान से भागते हुए पाकिस्तान के बॉर्डर पर जो है ना आ गए और पाकिस्तानी आर्मी के यहाँ सरेंडर हो गए और उनसे मदद की अपील की, जिस पर पाकिस्तानी आर्मी ने उनको वेलकम किया, उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया और उनको अपने पास रखकर उसके बाद जो है ना अशरफ गनी इंतज़ामिया के हवाले कर दिया। तो अमरुल्लाह साले को तो ऑलरेडी जवाब मिल गया। जिस आर्मी पे वो नाज कर रहे थे, जिस आर्मी पे वो बड़े उछल रहे थे, उनकी क्या कार्रवाइयाँ हैं और उनकी कारकर्दगी क्या है, वो तो आपके सामने आ चुकी है। अब भारत कैसे 1971 हो गया, इस हवाले से मैं डिस्कस करूँगा। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान की जो आर्मी है, इसकी जो ट्रेनिंग हुई है, इनकी 60% कैडेट्स की ट्रेनिंग हिंदुस्तान में होती है। वहाँ से ये ट्रेन होते हैं, वहाँ उनको असला चलाना, वहाँ पे उनको पायलट्स, जो भी ट्रेनिंग इनकी होती है अफ़गानिस्तान में हो रही है। तो ये इसका मतलब यही है कि उस्ताद इनका कौन हुआ? हिंदुस्तान हुआ। तो अगर अफ़गानिस्तान 1971 हो गया तो इसका मतलब यही हुआ कि हिंदुस्तान भी 1971 ही हो गया। अब मेजर गोरवारिया जो इंटरनेशनल भिखारी है और एक दहशतगर्दाना सोच रखता है, हमेशा उसकी कोशिश होती है कि वीडियो ऐसी बनाओ जिससे नफ़रतें बढ़ें। लेकिन मैं यहाँ पे हकीकत बताना चाहता हूँ कि ना हिंदुस्तान की आवाम को पाकिस्तान की आवाम से कोई इशू है और इसी तरह ना पाकिस्तान की आवाम को हिंदुस्तान से ऐसी कोई प्रॉब्लम है। बुनियादी मसला ये है कि मेजर गोरवारिया इस तरह के नफ़रत अंगेज़ तकारीर और वीडियोस बनाकर, उनका बुनियादी, मैंने पहले भी बताया था कि एक भिखारी है, बड़ा बेहतरीन तरीका उन्होंने ढूंढा है भीख मांगने का, पैट्रियन अकाउंट के ज़रिए। क्योंकि जब वो ऐसा बोलता है तो उसके कुछ फैंस होते हैं जो बाहर की दुनिया में मजदूरी बेचारे करते हैं और आधी आधी जज्बात में आकर आधी आधी पूरी पूरी सैलरी उसको प्रोवाइड करते हैं और इसकी इस पर याशियाँ चल रही होती है। अब नाजरीन, एक वीडियो पे मेजर गोरवारिया ने कहा था कि पाकिस्तान जो है ना सैंडविच बन चुका है और हिंदुस्तान को चाहिए कि उसको अब दोबारा सैंडविच बना दें। उन्होंने कहा था कि अफ़गानिस्तान में हमारी आर्मी जो है ना वहाँ ग्राउंड होनी चाहिए, हमें फ़ंड देना चाहिए और अफ़गानिस्तान में जो है ना हम वहाँ से पाकिस्तान पर हमला करें और इसी तरह LOC पर भी इन पर हमला करें ताकि पाकिस्तान बिल्कुल सैंडविच हो के उनका मकसद यही था कि इस नक्शे से ही मिट जाए। अब हुआ यह है कि हिंदुस्तान ने अपनी बेहतरीन कोशिशें, मिन्नतें, तरले करके अफ़गान तालिबान के साथ सेटिंग करने की कोशिश वो कर रहे थे, लेकिन वो कोशिश रायगा गई और कोई कामयाब नहीं हुई, जिस पर अफ़गानिस्तान की जो गवर्नमेंट है और इनके इस तरह के मेजर गोरवारिया जैसे लोग, उन्होंने प्रोपेगेंडे करना शुरू कर दिए तालिबान के ख़िलाफ़ और अफ़गान हुकूमत का साथ दे रहे थे।
اب یہاں پہ یہ ہوا، میجر گورواریہ نے کئی ویڈیوز پہ یہ کہا ہے کہ افغان طالبان کیا چیز ہے، اور پاکستانی میڈیا نے بھی یو ٹرن لے لیا، اب افغان حکومت کی تعریفیں کر رہی ہیں۔ 75,000 طالبان ہیں اور 3.5 لاکھ جو ہے نا افغانستان کی آرمی ہے، ان کے پاس جہاز ہے، ٹینکس ہے، توپس ہیں، اور ان کو بہت برے طرح ماریں گے۔ لیکن میں گورواریہ کی اس انالیسس کے ساتھ اس وقت بھی اتفاق نہیں کر رہا تھا، اور آج بھی اس کو نظر آ رہا ہے یہ جس طرح سرنڈر ہو رہی ہے ان کی آرمی، کہ 48 ممالک کی افواج نے افغان طالبان کا کچھ نہیں بگاڑا، تو ہندوستان کی جو 3-3.5 لاکھ فوج ہے ان کا کیا بگاڑے گی؟ یہاں پہ ایک چیز یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ پاکستان ہمیشہ جو ہے نا دھوکہ دیتا ہے اور پیٹھ پیچھے چورا قومتا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ، لیکن وہ چیز الحمدللہ ان کی جھوٹ وہ بات نکلی، اور ان پہ خود فٹ ہوئی۔ وہ ایسے ہوئی ہے کہ 2011 میں افغانستان کے ساتھ ہندوستان نے معاہدہ کیا تھا کہ ہم آپ کا ہر طرح سے سپورٹ کریں گے، چاہے آپ کو آرمی کی ضرورت ہو، چاہے آپ کو اسلحے کی ضرورت ہو، چاہے جہاز کی ہو، جس چیز کی بھی ضرورت ہو ہم آپ کو مدد پرووائڈ کریں گے۔ اس وقت امریکہ تھا، ان کا بول بال چل رہا تھا، اور جب سے امریکہ نے یہاں سے نکلنے کا کہا، اور امریکہ پریشرائز کر رہا ہے ہندوستان کو کہ بھائی آپ اپنی فوج وہاں پہ بھیج دیں، اسی طرح افغان آرمی چیف نے بھی یہ ڈیمانڈ کر دیا ہندوستان سے کہ بھائی آپ اپنی آرمی کو ہمارا سپورٹ کرنے کے لیے یہاں پہ بھیجیں۔ لیکن ہندوستان کی ایجنسیز اور ہندوستان کے آرمی چیفز، جتنے بھی چیفز ہیں، ایئر ہو یا زمینی ہو یا بحری ہو، ان سب نے ان کو کہا کہ بھائی قطعاً یہ غلطی مودی صاحب نہ کرنا، کہ اگر آپ نے افغانستان میں فوج بھیجی تو بہت گندے طریقے سے آپ کو مار بھی پڑے گی، ساتھ ساتھ میں یہی طالبان پھر ہمیں کشمیر کا معاذ بھی کھول کے دیں گے، کیونکہ ہندوستان میں آلریڈی جو ہے نا بہت سارے تحریکیں چل رہی ہیں، تو اگر یہ کشمیر میں آ گئے تو ہم سے کشمیر بہت جلد یہ آزاد کرا لیں گے، لہٰذا یہ غلطی کبھی مت کرنا، اور امریکہ کے جو ہے نا پریشر کو برداشت کر لیں گے، چلو وہ پریشر ڈالتا جائے، کوئی ایشو نہیں ہے۔ لیکن یہاں پہ جو افغانستان کے پیٹھ پہ چورا کھونپا ہندوستان نے، اور انویسٹمنٹ تو کی انہوں نے، جو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایڈ دی وہ تو ضائع ہو گئی ہے۔ اب یہاں پہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم ہر لحاظ سے آپ کی سپورٹ کریں گے، لیکن وہ اب جو ہے نا پیچھے ہٹ رہے ہیں، چاہے جس خوف سے بھی وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں، سپورٹ نہیں کر رہے ہیں۔ یہی بات میں نے کہی تھی پچھلی ویڈیو میں کہ بغیر مفاد کے کوئی کسی کی مدد نہیں کرتا۔ گورواریہ نے جو کہا تھا کہ ہم جو ہے نا ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں اور ہم مدد کریں گے، لیکن اب آپ پیچھے ہٹ رہے ہیں، ان کے پیٹ پہ چھڑا آپ ہی کھونپ رہے ہیں۔ آپ جو ہے نا ان کا ساتھ دیجیے گا اور بھیج دیجیے گا ذرا اپنے آرمی کو، تاکہ پتہ تو چل جائے کہ کتنے پانی میں ہے آپ کی آرمی بھی، وہاں سے افغانستان کی آرمی کی سپورٹ کرنے کے لیے آپ چلے جائیں۔ اب یہاں پہ انہوں نے کہا تھا کہ سینڈوچ، میں اب یہ کہہ رہا ہوں کہ میجر گورواریہ کی سوچ، ان کی پالیسی اور ان کا ملک خود سینڈوچ ہو چکا ہے۔ اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اب اگر کھل کے ہم افغانستان کے گورنمنٹ کے سپورٹ کریں اور اپنی آرمی کو بھیجیں تو کل کو ہمیں مارنا پڑے، ہمارا اپنا ملک جو ہے کہیں نہ ٹوٹ جائے، اور افغان طالبان کے ساتھ ان کی سیٹنگ نہیں بن رہی، منتیں ترلے تو یہ کر رہے ہیں، وہ سیٹنگ بن نہیں رہی، اب وہ خود سینڈوچ ہو چکا ہے۔ تو جس طرح پاکستان کو وہ کہتا تھا کہ سینڈوچ ہو گئے، الحمدللہ وہ خود سینڈوچ ہو چکا ہے۔ ناظرین، میں یہی کہتا ہوں کہ جو جھوٹ ہوتے ہیں نا اس کے 100 کان ہوتے ہیں، اور جو سچ بولتا ہے نا اس کے 2 ہوتے ہیں۔ عارضی طور پر وہ جھوٹ جو بولتا ہے وہ کامیاب تو ہو جاتا ہے، لیکن ہمیشہ کی جیت سچ بولنے کی ہوتی ہے۔ میجر گورواریہ کو یہی کہتا ہوں کہ یہ دہشت گردانہ سوچ کو ترک کیجیے گا، اپنے ملک کے تعلیم، صحت، معیشت پر توجہ دیجیے گا، اس پر بات کیجیے گا، اور پاکستان کے حوالے سے یا انٹرنیشنل افیئرس کے حوالے سے وہ بات نہ کریں۔ نہ آپ اپنے چائنا سے ابھی بارڈر بچا پا رہے ہیں، نہ آپ کے افغانستان میں وہ اب چل رہی ہے، تو لہٰذا اپنی سوچ پر وہ کیجیے گا۔ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، شکریہ، والسلام۔